बुलेटिन का आगाज करेंगे और बुलेटिन के आगाज में आपको अपडेट करेंगे। खबर देंगे आपको मुल्तान से, जहां डिप्टी कमिश्नर की जेर सदारत प्राइस मजिस्ट्रेट्स का इजलास हुआ। डिप्टी कमिश्नर का प्राइस मजिस्ट्रेट्स की कारकर्दगी पर अदम इत्मीनान का इजहार। तमाम प्राइस मजिस्ट्रेट्स मुतहरिक हो जाएं, डिप्टी कमिश्नर की जानिब से यह कहना है। और दीगर अशिया जरूरिया के अलावा सब्जी के रेट्स पर फोकस किया जाए। और इजलास में एडीसी रेवेन्यू मोहम्मद तैयब खान, एसी आबिदा फरीद और दीगर ने शिरकत की। आपको बता रहे हैं मुल्तान से, जहां पर डिप्टी कमिश्नर की जेर सदारत प्राइस मजिस्ट्रेट्स का इजलास हुआ। डिप्टी कमिश्नर का प्राइस मजिस्ट्रेट्स की कारकर्दगी पर अदम इत्मीनान का इजहार। उन्होंने कहा कि तमाम प्राइस मजिस्ट्रेट्स मुतहरिक हो जाएं। ये भी कहा कि दीगर अशिया जरूरिया के अलावा सब्जी के रेट्स पर फोकस किया जाए। आमिर खट्टक की जानिब से यह कहा गया है, जबकि इजलास में एडीसी रेवेन्यू मोहम्मद तैयब खान, एसी आबिदा फरीद समेत दीगर ने शिरकत की। सदर पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब मखदूम अहमद महमूद की कोट अद्दू अहमद, साबिक सेनेटर मियां अमजद अब्बास कुरैशी की जानिब से दिए गए इस्तकबालिये में शिरकत। पीडीएम का लॉन्ग मार्च भरपूर कामयाब होगा, मखदूम अहमद महमूद का यह कहना है। उन्होंने कहा कि सिंध में ज़िमनी इलेक्शन लड़ना हमारा हक है। उनका मजीद क्या कहना है बताएंगे अमजद मलिक बताएगा। बिल्कुल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब के सदर मखदूम अहमद महमूद 2 रोज़ा दौरे पर जनूबी पंजाब में मौजूद है। स्पेशली मुल्तान और मुजफ्फरगढ़ कोट अद्दू में मुख्तलिफ जो कि तकरीब हैं उनमें शिरकत भी की। इस वक्त कोट अद्दू में मौजूद हैं जो कि साबिक सेनेटर हैं मियां अमजद कुरैशी साहब, उनकी रिहाइश गाह पे जहाँ पे मौजूद है। हम इस वक्त मखदूम अहमद महमूद साहब से बात करेंगे कि जनूबी पंजाब के दौरे के हवाले से। सर, सबसे पहले बताइएगा कि जो पीडीएम का जलसे हुए, इख्तिताम पजीर हो चुके हैं तमाम जलसे, अब लॉन्ग मार्च की बात की गई है। क्या समझते हैं कि जनूबी पंजाब के अंदर कितना क्राउड होगा और ये लॉन्ग मार्च कितना कामयाब होगा? देखें, जनूबी पंजाब की आवाम जो है वो मैं समझता हूँ बड़ी समझदार आवाम है और वो मुल्की हालात को बड़े करीब से देखने की आदी है। और जब से पीडीएम बनी है, मैं एक सियासी वर्कर हूँ, मेरे अपने इलाके के लोगों से भी मेरा बहुत करीबी ताल्लुक़ है। पीडीएम ने पहली दफ़ा उम्मीद दी है लोगों को कि देयर इज सम ऑपोजिशन ऑल्सो। पहले ऑपोजिशन जो थी वो ऐसे इकट्ठी नहीं थी जैसे आज है। और ये इसका क्रेडिट भी मैं समझता हूँ हुकूमत को जाता है कि उन्होंने तमाम ऑपोजिशन की जमातों को एक ही प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा कर दिया और वो पीडीएम की शक्ल में सामने आ गई है। और ये कोई मामूली प्लेटफॉर्म नहीं है पॉलिटिकली, बहुत मजबूत प्लेटफॉर्म है। इसमें नून लीग है और आपको पता है इस बात का कि नून लीग की पंजाब में मेजॉरिटी थी सीटों के हवाले से। इसमें पीपल्स पार्टी है जिसके पास सिंध की हुकूमत है। इसमें मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं जो एक बहुत बड़े मकतबा फ़िक्र को लीड करते हैं। और इसमें तमाम वो जमातें हैं जिनका ताल्लुक़ छोटे सूबों से है और पंजाब से है। तो ये जो पीडीएम जो भी फैसला करेगी, मुझे इसमें कोई शक नहीं है कि अवामी पजीराई उनके साथ नहीं होगी, अवामी पजीराई उनके साथ होगी। सर, और हुकूमती अरकान ये भी कहते हैं कि जो पीडीएम है अवाम ने इसको मुस्तरद कर दिया है और ये अगर इस्तीफे नहीं दे रहे और सिर्फ असम्बली स्पीकर को इस्तीफे नहीं जमा करा रहे, अपने चेयरमैन को जमा करा रहे हैं, उसके बावजूद भी असम्बली का इजलास भी अटेंड कर रहे हैं। और साथ साथ ये भी हुकूमती अरकान कहते हैं कि अगर इस्तीफे देने हैं तो फिर ज़िमनी इलेक्शन की क्यों बात इनमें की जा रही है? इस हवाले से जरा क्या कहेंगे? देखें, जब भी पीडीएम कोई फैसला करेगी उस पर अमल दरामद कराना पीडीएम की जिम्मेवारी है। तो उसकी फिक्र गवर्नमेंट को नहीं होनी चाहिए, वो फिक्र पीडीएम को होनी चाहिए। और गवर्नमेंट को इसमें परेशानी की कोई उनको नहीं शो करनी चाहिए अपनी परेशानी। पीडीएम जो भी फैसला करेगी वो अपनी फैसले पे खुद पाबंद होगी, खुद उस पर पहरा देगी, खुद उसको इम्प्लीमेंट कराएगी। और जहाँ तक ज़िमनी इलेक्शन का ताल्लुक है, तो कौन सी सियासी फोर्स मैदान को खाली छोड़ेगी ज़िमनी इलेक्शन के दौरान? और हम ज़िमनी इलेक्शन जीत के भी इस्तीफा दे सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। सर, इस्तीफे स्पीकर को क्यों नहीं जमा कराए जा रहे?
ابھی پی ٹی ایم نے فیصلہ یہ کیا ہے کہ ابھی استعفے قائدین کے پاس جمع ہوں، اور جب قائدین یہ فیصلہ کریں گے کہ وہ اسپیکر کے پاس قائدین یہ فیصلہ کریں گے۔ امجد ملک، بہت شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ لیا میں ضلعی سینئر نائب صدر ملک عاشق اور ڈپٹی جنرل سیکرٹری بدر منیر کی مشترکہ پریس کانفرنس ہوئی، ان کا مزید کیا کہنا تھا بتا رہے ہیں ہمارے نمائندہ زاہد سرفراز۔ جی زاہد۔ جی بالکل، پاکستان پیپلز پارٹی کے ضلعی رہنماؤں ڈپٹی جنرل سیکرٹری شیخ بدر منیر، سینئر نیب صدر ملک عاشق کھوکھر، سید کبیر شاہ صاحب اور دیگر جو یہاں پر پیپلز پارٹی کے عہدیداران ہیں، انہوں نے یہاں پر ڈسٹرکٹ پریس کلب لیا کے اندر پریس کانفرنس کرتے ہوئے موقف اختیار کیا کہ پیپلز پارٹی کے اندر عہدوں کی بندر بانٹ کی جا رہی ہے، جس پر ان کو تحفظات ہیں، نہ تو ورکر کنونشن بلایا گیا اور نہ ہی ورکرز کی رائے لی گئی ہے۔ اس وجہ سے ان عہدیداران کا یہ کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی بچاؤ تحریک جو لیا کے اندر شروع کی جا رہی ہے، تاکہ پیپلز پارٹی کے جو مرکزی عہدیداران ہیں ان کو پیغام دیا جا سکے کہ لیا کے اندر پیپلز پارٹی کے جو ورکرز ہیں ان کی رائے لیے بغیر ہی عہدوں کو تقسیم کیا جا رہا ہے۔ شیخ بدر منیر صاحب سے بات کرتے ہیں۔ شیخ صاحب، کیا مطالبہ ہے آپ کا اور اس وجہ سے کیا کرنے جا رہے ہیں آپ؟ ماضی میں 1993 کے الیکشن میں محترمہ ضلع لیا میں آ کر 7 سیٹوں میں سے 5 سیٹیں الیکشن میں جیتیں اور یہاں پاکستان پیپلز پارٹی کو منی لاڑکانہ کا درجہ دیا گیا، اور حالیہ 2-3 الیکشن میں جو تنظیمیں ہمارے پر مسلط کرتے چلے آ رہے ہیں اور اس کی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی لیا میں بحران کا شکار ہوئی، اور اس وجہ سے ہمارے ہر الیکشن میں ہمیں بہت سارے نقصان، ناقابل تلافی نقصان ہوا۔ اب پھر ایک نئی کوشش کر کے پھر کچھ ضلعی باڈی کے 3 عہدے صدر، سیکرٹری اور انفارمیشن سیکرٹری کو قائم مقام طور پر ہم پر مسلط کیا جا رہا ہے، اور انہی لوگوں نے پارٹی کو ماضی میں بھی ناقابل تلافی نقصان پہنچایا ہے۔ آج ہم نے پریس کانفرنس کر کے ضلعی باڈی کے تمام عہدیداروں نے جن کو ضلع پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین نے نوٹیفائی کیا تھا، آج ہم نے شروع کیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی بچاؤ تحریک کے نام سے ضلع لیا کی پارٹی کو بچانے کے لیے اس کا آغاز۔ پیپلز پارٹی کو بچانے کی تحریک کا آغاز کیا؟ ٹھیک ہے زاہد سرفراز، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ چیئرمین آل پاکستان انجمن تاجران خواجہ محمد شفیق نے ملتان میں پریس کانفرنس کی، آپ کو دکھاتے ہیں۔ فلاں تھانے کی ہم نے تالہ بندی کرنی ہے اور تالے لگائے، پیچھے نہیں ہٹے، تو میری ٹیم کا ایک رول، میں تو خاص طور پہ اپنے رب سے کمیٹڈ ہوں کہ میرا تمام تر وقت الہ العالمین آپ کی مخلوق کے لیے وقف ہے۔ کاروبار میرے بیٹے کر رہے ہیں، دیگر امور بھی انہوں نے سنبھالے ہوئے ہیں، میں 24 گھنٹے تاجروں کی خدمت میں ہوں۔ 20 مثالیں دے سکتا ہوں کہ رات 3 بجے بھی بلایا تو میں اٹھ کے گیا ہوں۔ کوئی شخص میرے پاس آیا ہے وہ حق سچ پہ ہے، میرا بدترین مخالف بھی ہے، میں نے اس کا ساتھ بھی دیا ہے۔ جس کو نہیں جانتا وہ بھی صحیح ہے تو ہم نے اس کا بھی ساتھ دیا ہے۔ میں اپنی ٹیم کو یہ جو لعنتیں اکٹھی ہو گئی ہیں اخلاقیات کی کہ لوگوں سے لوٹ مار کرو، جیبیں بھرو، اللہ کے فضل و کرم سے ایسے عناصر میری ٹیم میں نہیں ہیں۔ دوسرا یہ کہ میرے شہر کے عہدیدار بھی وہ ہوتے ہیں جو اپنی مارکیٹ کے صدر یا سیکرٹری ہیں، ایسے نہیں کرتے کہ بھائی ٹھیک ہے وہاں پہ ہم الیکشن ہار گئے ہیں تو مقابلے پہ کسی اور مطلب تاجر کو کھڑا کر دیں جی یہ صدر، نہیں کرتے ایسے۔ جمہوری روایات کے ہم پابند ہیں۔ ایک دفعہ پھر میں ان دوستوں کا مشکور ہوں اور اپنے ان مہربانوں کو بھی بتانا چاہتا ہوں کہ یہ بیساکھیاں، حکومتی بیساکھیاں کام نہیں دیا کرتی۔ آپ کا اخلاق، آپ کا کردار، آپ کی کمٹمنٹ، آپ کا جذبہ وہی کام آتا ہے، وہی صادق ہوتا ہے تو وہی کام آتا ہے۔ بلند بانگ دعوے اور کبھی کوئی وزیر میرے ساتھ ہے، کبھی کوئی ایم این اے میرے ساتھ ہے، آپ یہ بھی دیکھ رہے ہیں
मुल्तान से जहां शहरी की जानिब से घर पर शेरों की अफसाइश का मामला, महकमा वाइल्ड लाइफ शेरों की फौरी मुंतकिली करने से कासिर है। ट्रैंकुलाइजर गन मौजूद न होने के बाद शेरों को मुंतकिल नहीं किया जा सकता। इंतजामात नामुकम्मल होने की सूरत में मुंतकिली मौखिर भी की जा सकती है। महकमा वाइल्ड लाइफ की जानिब से यह कहना है, जबकि लाहौर से डॉक्टर्स ने मुल्तान आमद को डीजी वाइल्ड लाइफ के तहरीरी हुक्मनामे से मशरूत कर दिया है। आपको अपडेट करें इस हवाले से मजीद बात करने के लिए अभी हमें ज्वाइन किया है वसीम शहजाद ने। वसीम, बताएगा इस बारे में। जी बिल्कुल, ये मुल्तान स्टेडियम से मुलहका इलाका है जहां पर गुज़िश्ता शब महकमा वाइल्ड लाइफ की जानिब से जो है वो कार्रवाई भी की गई, जहां पर 2 शेर और जो टाइगर हैं वो मौजूद थे, जिनको गैर कानूनी तौर पर यहां पर रखा गया था, जिसमें महकमा वाइल्ड लाइफ ने कार्रवाई की और आज जो है वो इनको मुंतकिल किया जाना। पिंजरे तो पहुंच चुके हैं, डॉक्टर का इंतजार था, तहरीरी तौर पर डॉक्टर ने मशरूत किया था, लेकिन अब वो इजाज़तनामा जो है वो भी इस हवाले से डिप्टी डायरेक्टर का कहना है कि वो मिल गए हैं और डॉक्टर जो है वो यहाँ पर आ रहे हैं। बताइए क्या सूरत हाल है कि इतना काम प्रोसेस जो है वो लेट क्यों हुआ और इंतजार रहा डॉक्टर का, अब उसके बाद भी कहा जा रहा है कि डॉक्टर आने कब तक पहुँच जाएंगे और क्या कहेंगे इस तमाम सूरत हाल? जी अस्सलाम वालेकुम। एक तो हमारे लिए ये आगे इंतजामात ज़रूरी थे इनके हाउस डीजी खान के लिए और बहालपुर के लिए, ताकि वहाँ प्रॉपर उनकी हाउसिंग की सफाई और इनकी इन्फेक्शन और मेडिसिन वहाँ ज़रूरी था, उनकी सफाई वगैरह लिहाज। बाकी जो डॉक्टर साहब हैं हमारे वहाँ लाहौर जू के, वो भी बड़े मसरूफ़ थे, अभी टाइम लिया है, डॉक्टर साहब रवाना है लाहौर से, जो ही आते हैं तो ट्रंकुलाइज करके हम इनको शिफ्ट कर देंगे। असिस्टेंट डायरेक्टर भी हमारे हमरा ही मौजूद होंगे। बताइएगा मुल्तान जैसे इस पूरे जितना भी ये बेल्ट है इस रीजन के अंदर हमारे यहाँ किसी भी किस्म का कोई खास इंस्ट्रूमेंट जो है वो मौजूद नहीं है, हमारे पास लाइव गन मौजूद नहीं है जिससे हम टैकल कर सकें, हमारे पास उस मेयार का डॉक्टर मौजूद नहीं है। क्या कहेंगे कि मजीद चीज़ों की कमी है जो महकमा वाइल्ड लाइफ को इस हवाले से फेस करना पड़ रही है चीज़ों को, इस तमाम मामलात को हल करने के लिए? असल में जो हमारे मुल्तान रीजन है इसमें कोई इतनी फैसिलिटीज़ नहीं है जिस तरह से स्पेशलिस्ट डॉक्टर वहाँ से जू से आ रहे हैं, क्योंकि ये तीसरी मंजिल से हमने नीचे उतारना है, इसके लिए हमें काफ़ी तगोदो करनी पड़ रही है। अगर नॉर्मल तरीके से इनको रेस्क्यू करना होता तो फिर तो कोई प्रॉब्लम नहीं था सर, क्योंकि तीसरी मंजिल की भी छत पर ये रखे गए हैं, तो इस वजह से हमें काफ़ी मोहतात तरीके से हम ये इकदाम उठा रहे हैं कि आगे से हमें कोई परेशानी ना हो जहाँ पे हमने शिफ्ट करने हैं। और जो डॉक्टर साहब यहाँ पे आएंगे और जो हमारे पास महदूद वसाइल हैं उसमें हमारे पास इतने वसाइल नहीं है कि हम इतनी बुलंदी से नीचे, ये पहला चांस है हमारा पंजाब का कि जो इतनी बुलंदी से हम ये खतरनाक जानवर उतार रहे हैं नीचे, तो इसलिए इस तरह से हमें मसाइल तो हैं, ज़रूर हैं, लेकिन नामुकम्मल सहूलियात की वजह से शेरों को मुंतकिल नहीं किया गया। वसीम शहजाद, आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। लोधरा से आपको बताते हैं, कोरोना से मुतासरा शख्स के रिश्तेदारों का सैंपल देने से इनकार का मामला, मौजा बोहड़ मेलसी में स्मार्ट लॉकडाउन लगा दिया गया। 35 अफराद के ब्लड सैंपल वसूल कर लिए गए हैं। डीएचओ डिप्टी डॉक्टर मंसूरुल हक का कहना है कि इलाके के दाखिली खारजी रास्तों पर पुलिस एहलकार तैनात कर दिए गए हैं। आपको अपडेट करें हैं लोधरा से, जहां कोरोना से मुतासर शख्स के रिश्तेदारों का सैंपल देने से इनकार का मामला, जिस पर मौजा बोहड़ मेलसी में स्मार्ट लॉकडाउन लगा दिया गया। मुल्तान में अजीम रूहानी पेशवा हज़रत शाह रुकन आलम रहमतुल्लाह अलैह के 707वें उर्स का दूसरा रोज है। सूबाई वजीर औकाफ ने दरगाह पर हाजिरी दी और चादर पोशी की। इसी बारे में मजीद बात करेंगे सुहिरा तारिक से। सुहिरा, बताएगा। बरे सगीर पाको हिंद के अजीम रूहानी पेशवा हज़रत शाह रुकन आलम रहमतुल्लाह अलैह का आज उर्स मुबारक का दूसरा रोज़ है, 707वां उर्स मुबारक है। और कोरोना की वजह से चूंकि तकरीबात तो उर्स की मनसूख कर दी गई थी, लेकिन मुकामी ज़ायरीन यहाँ पर हाजिरी देने के लिए आ रहे हैं। इसी सिलसिले में आज उर्स के दूसरे रोज़ सूबाई वज़ीर औकाफ भी यहाँ पर दरगाह पर हाजिरी देने के लिए पहुँचे हैं, इंतजामात का जायज़ा लिया है और यहाँ पर फातिहा ख्वानी की है, चादर चढ़ाई है और खसूसी दुआ भी मांगी है। सर, आज आप यहाँ पर आए हैं, क्या कहेंगे सवाल? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ाहिर है कि हज़रत शाह रुकन आलम रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत सुल्तानुल औलिया हज़रत गौस बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह के आप अजीम पोते हैं और सिलसिला सोहरवर्दिया जो है आप ही का सिलसिला है
اور آپ کی جو خدمات ہیں بر صغیر میں پوری دنیا میں وہ روز روشن کی طرح عیاں ہے. اور اس سال عرس مبارک کے موقع پر چونکہ حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کرونا کی بیماری کی وجہ سے تاکہ لوگ جو ہیں ان کا خیال رکھا جائے اور یہ محفوظ رہیں اس وبا سے بیماری سے. اور جو پھر یہ سجادہ نشین جو مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب ہیں ان کے ساتھ مشورے کے ساتھ پھر یہی پیغام ہے کہ گھروں میں ہی ذکر اذکار کیا جائے, نوافل پڑھے جائیں اور دعائیں کی جائیں. تو اس لیے چونکہ جان کا جو بچانا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایک جان کو بچانا ایسے ہے جیسے پوری انسانیت کو بچانے کے مترادف ہے. تو اس حوالے سے حکومت نے اپنی ایک ذمہ داری پوری کی ہے. تو باقی انشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اولیاء کرام کی اس ہستی کی جتنی خدمات ہیں حضرت شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ کی ہزاروں سال بعد بھی لوگ کس محبت کے ساتھ دیوانہ وار یہاں حاضری دے رہے ہیں. تو آج اتحاد امت کے لیے بین المذاہب صوبائی وزیر اوقاف نے مزار پر فاتح خوانی بھی کی ہے. سہیرہ طارق آپ ہمیں اپڈیٹ کریں گے, شکریہ آپ کا. یہاں پر خبر دیں گے آپ کو لیاقت پور سے, جہاں پر گنے سے لوڈ ٹرالیاں انتظامیہ کے احکامات کی خلاف ورزی کرنے لگی ہیں. انتظامیہ نے اسموک کے پیش نظر اضافی برقی لائٹس یا ریفلیکٹر لائٹ لگا کر احکامات جاری کیے تھے. مزید تفصیلات جانیں گے حسن محمود سے. جی حسن, بتائیے گا. لیکن اسموگ کے پیش نظر حکومت پنجاب کی جانب سے جو ہے یہ ہدایت کی گئی تھی اور پولیس انتظامیہ کی جانب سے بھی یہ ہدایت جاری کی گئی تھی کہ جو ٹرالیاں گنا جو ہے یہ مل تک جس کی رسائی کریں گی ان پہ جو ہے برقی لائٹیں یا ریفلیکٹر جو لائٹیں ہیں یہ لگائی جائیں گی. مگر یہاں پہ دیکھا جا سکتا ہے جو ٹرالی مالکان ہیں جو گنے کو جو شوگر ملز ہیں جہاں شفٹنگ کا ان کی طرف سے جو ہے یہ سلسلہ جاری ہے. یہاں پہ دیکھا جا سکتا ہے کہ میرے پیچھے ایک ٹرالی رکی ہوئی ہے, یہاں پہ اس پہ کہیں بھی کوئی جو لائٹ ہے جو ریفلیکٹر لائٹ ہے یا برقی جو لائٹ ہے وہ کہیں بھی نظر نہیں آئے گی. یہ جیسے ہی یہ آگے اس کے فرنٹ پہ یہ منظر دیکھا جا سکتا ہے جیسے یہاں پہ نظر آ رہا ہے, بیک سائڈ پہ بھی ایسے جو ہے یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ اس کے بیک سائڈ پہ بھی جو لائٹیں ہیں یہ نظر نہیں آ رہی. جبکہ جو پولیس انتظامیہ ہے اس کی طرف سے جو ہے 12 یہ ہدایت جاری کی گئی تھی جو KLP روڈ پہ ٹرالیاں آئیں گی وہ یہ تمام جو برقی لائٹیں ہیں یا ریفلیکٹر لائٹیں ہیں یہ لگا کے اس کے بعد جو ہے انہوں نے وہاں پہ پہنچنا تھا. مگر جو انتظامیہ کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہے وہ خلاف ورزی کی جا رہی ہے. حسن محمود, بہت شکریہ, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. خبر دیں گے آپ کو ملتان سے, جہاں سکھر موٹر وے پولیس نے ایمانداری کی مثال قائم کر دی. ہیرے اور سونے کی گمشدہ انگوٹھیاں تلاش کر کے خاتون کے حوالے کر دی. خاتون انگوٹھیاں جلال پور پیروالا ریسٹ ایریا میں بھول گئی تھی. آپ کو بتا رہے ہیں ملتان سکھر موٹر وے پولیس نے ایمانداری کی مثال قائم کر دی. ہیرے اور سونے کی گمشدہ انگوٹھیاں تلاش کر کے خاتون کے حوالے کر دی ہیں. خاتون انگوٹھیاں جلال پور پیروالا ریسٹ ایریا میں بھول گئی تھی. ملتان میں ویل چیئر کرکٹ ورلڈ کپ کے ہیرو محمد عدنان نثار کے اعزاز میں تقریب. عدنان نثار نے کھٹمنڈو میں ہونے والے ورلڈ کپ میں مین آف دا میچ کا اعزاز حاصل کیا تھا. ویل چیئر کرکٹ ورلڈ کپ کے فائنل میں پاکستان نے انڈیا کو شکست دی تھی. ڈپٹی کمشنر نے محمد عدنان نثار کو کرکٹ کٹ اور بیگ کا تحفہ بھی پیش کیا ہے. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے.